बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एनबी न्यूज़ के डिस्ट्रिक्ट बुलेटिन के साथ मैं हूं राबील सैयद। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए आपको बताते चले कोट डीजी से एनबी न्यूज़ के नुमाइंदे लुत्फ अली लुंजवानी के मुताबिक कोट डीजी के गांव गुलाम मोहम्मद तहमीम में पीपी रहनुमा वडेरा जहीर हुसैन तहमीम ने यूसी अता मोहम्मद हामी के चेयरमैन मेंबर जिले कौंसलर जनरल कौंसलर्स और दीगर मौजूदीन के मान में इशाया दिया, जिसमें चेयरमैन एजाज अहमद सोहू, मेंबर जिला कौंसलर हैरपुर बार के जनरल सेक्रेटरी अल्ताफ हुसैन मरी, वाइस चेयरमैन जाहिद हुसैन लशारी, यूसी सेक्रेटरी फरोज अहमद भट्टी, चारों वार्ड्स के जनरल कौंसलर यार मोहम्मद भंगड़, कामिलुद्दीन अजन, आफ्ताब अहमद खास खेली, अकरम इलाही खास खेली, चौधरी अरफान मुगल, सैयद जफर अली शाह, साजिद अली सुमरू, अल्ताफ हुसैन तहमीम, लुत्फ अली लुंजवानी, एजाज अली खास खेली, मुकेश में खास खेली और दीगर ने शिरकत की। बुलेटिन को आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले एमबी न्यूज़ के नुमाइंदे गुलाम मुस्तफा कादरी की रिपोर्ट के मुताबिक सकूट ढाका और आर्मी पब्लिक स्कूल हमारी मिली तारीका स्याह बाब है जिसे कभी फरामोश नहीं किया जा सकता। 16 दिसंबर 1971 को पाकिस्तान दो लखत हो गया, जबकि 16 दिसंबर 2014 को पेशावर में दुश्मनों ने मासूम बच्चों को खाक और खून में नहला दिया। इंसानी हकूक़ की आलमी तंजीम IHRM के डिप्टी जनरल सेक्रेटरी सेंट्रल पंजाब आर्ट चेयरमैन फास्ट मीडिया ग्रुप गुलाम मुस्तफा कादरी ने 16 दिसंबर 2014 सानिया आर्मी पब्लिक स्कूल पेशावर शहदा के लिए दुआए मगफरत करते हुए कहा कि आज 16 दिसंबर है वो दिन जब 2014 में दहशतगर्दी की एक शफाक और बुज़दिलाना कार्रवाई ने पेशावर के आर्मी पब्लिक स्कूल को मातम कुंदा बना दिया। ये दिन पाकिस्तान की तारीख में हमेशा के लिए एक स्याह बाब के तौर पर याद रखा जाएगा। आर्मी पब्लिक स्कूल के मासूम शोहदा का खून हमें याद दिलाता है कि दहशतगर्दी के खिलाफ जंग अभी खत्म नहीं हुई। हमें अपनी आइंदा नस्लों को महफूज बनाने के लिए यह जहदी का इजहार करना होगा। तालीम के दुश्मन हमारे अज़म को खत्म नहीं कर सकते। शोहदा की कुर्बानियां हमें हौसला और जुर्रत फराहम करती हैं कि हम एक मजबूत पाकिस्तान की तामीर के लिए काम कर रहे हैं। बुलेटिन को आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले मरी से एमबी न्यूज़ के ब्यूरो चीफ राशिद गुलफराज अब्बासी की रिपोर्ट के मुताबिक फरक खान खोखर की जानिब से तहसील कोटली सतिया और जिला मरी की आवाम के लिए एक बार फिर मजबूत हमायत का ऐलान कर दिया गया। उन्होंने कहा, जब मरी हाईवे पर हुकूमत इमारतें गिरा रही थी तब भी मैंने आवाज बुलंद की थी और आज भी कोटली सतिया और मरी के हकूक के लिए पुरअज़म हूँ। ये हमारा इलाका है और मैं हमेशा अपने लोगों के साथ खड़ा रहूंगा और अगर पाकिस्तान में होता तो इस जरगे में जरूर शिरकत होता। मेरी आवाज़ हर हाल में कोटली सतिया और मरी की आवाम के लिए बुलंद होती रहेगी। फरका खान खोखर ने यह भी याद दिलाया कि जब कोटली सतिया के 2 बच्चों को कच्चे के डाकुओं ने अगवा किया था तो इस वक्त भी उन्होंने भरपूर हमायत की और बच्चों को बाजियाब करवाने में अहम किरदार अदा किया था। बुलेटिन को आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले ओकाड़ा से एमबी न्यूज़ के ब्यूरो चीफ शानी वट्टू की रिपोर्ट के मुताबिक ओकाड़ा मनशियात और शराब फरोश गिरफ्तार, 90 लीटर शराब और चालू भट्टी बरामद। थाना हुजरा शाह मुकीम पुलिस की SHO फरहा शहजाद की सरबराही में कामयाब कार्रवाई, 90 लीटर शराब बरामद, मनशियात फरोश मकबूल अहमद को गिरफ्तार कर लिया गया। मुलजिम मकबूल के कब्जे से 90 लीटर शराब बरामद, मुकदमा दर्ज। मुलजिम इलाका थाना हुजरा शाह मुकीम और गिरदानवा में मनशियात शराब फरोशी का मकरूज धंधा करके नौजवान नस्ल को तबाह कर रहा था। बुलेटिन को आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले रहीम याहान रेस्क्यू रजाकारों की लाहौर में होने वाले मुकाबलों में नुमाया पोजीशन। बच्चों ने एंथिक मेहनत के बाद मैदान में दीगर टीमों का मुकाबला किया। डिस्ट्रिक्ट एमरजेंसी ऑफिसर डॉक्टर आदिल रहमान तफसीलात के मुताबिक रजाकारों के आलमी दिन के मौके पर मुनक्किद होने वाले मुकाबलों में चाइना समेत पाकिस्तान भर से 65 के करीब टीमों ने हिस्सा लिया। रेस्क्यू एंड सेफ्टी ऑफिसर आशिक महमूद की क़यादत में जिला रहीम यार खान की नुमाइंदगी करते हुए तलबा व तलबात ने 1 महीने की अंथनिक जद्दोजहद के बाद लाहौर रेस्क्यू 1122 अकेडमी में मुनक्किद होने वाले मुकाबला जात में शिरकत की। मुकाबला जात में मुख्तलिफ होने वाले सानहात हादसात की सूरत में दर्जा बंदी से मरीजों को मौके पर इब्तदाई तिब्बी इमदाद के साथ रेस्क्यू टीमों के हवाले करना शामिल था। रेस्क्यू रजाकार टीम ने MSCI सर्च एंड रेस्क्यू, लोड लिफ्टिंग, शैलो वाटर रेस्क्यू में बेहतरी कारकर्दगी दिखाई। और टीम लीडर जरताशा और मरियम ने टीम को लीड किया, जबकि परचम थामने के फरीजे
ملک عمر نے ادا کیے۔ شاہ زیب فوجی محمد حذیفہ مسکان اور ذیشان و زینب نے بطور ٹیم ممبر بہترین ایمرجنسی مینجمنٹ اور مریض کی زندگی کو بچانے کے پیش نظر ابتدائی طبی امداد کو پیش کیا۔ ٹیم کوچ کے طور پر ریسکیو اینڈ سیفٹی آفیسر عاشق محمود نے کردار ادا کیا۔ بلیٹن کو آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتاتے چلیں، پشاور سے ظہیر علی شاہ کی رپورٹ کے مطابق چیف سیکرٹری خیبر پختونخوا نے پولیو مہم کا افتتاح کر دیا۔ صوبائی دارالحکومت پشاور میں پولیو مہم 7 روز تک جاری رہے گی۔ چیف سیکرٹری خیبر پختونخوا اب تک 18 پولیو کے کیسز رپورٹ ہوئے ہیں۔ پولیو کے زیادہ تر کیسز DI ہان سے رپورٹ ہوئے ہیں۔ اکثر بچوں کو حفاظتی قطرے نہیں مل پاتے، اس لیے مزید کیسز سامنے آ جاتے ہیں۔ سے درخواست ہے کہ اس مہم میں حکومت کا ساتھ دیں۔ ایک وائرس کو تو ختم کر دیا ہے لیکن دوسرا وائرس ابھی بھی موجود ہے۔ ندیم اسلم چودھری: تمام ہسپتالوں میں پولیو کے حفاظتی قطرے موجود ہوتے ہیں۔ بلیٹن کو آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتاتے چلیں، بھکر سے MB نیوز کے بیورو چیف ملک رضوان اولک کی رپورٹ کے مطابق پولیس نے نان کسٹم سگریٹ کی اسمگلنگ کو ناکام بناتے ہوئے 13,50,000 روپے کی سگریٹ برآمد کر لی۔ SHO تھانہ سٹی دریاہار محمد یونس خان کی قیادت میں اللہ نواز خان سب انسپکٹر اور پولیس ٹیم نے کامیاب چھاپے مار کے نان کسٹم سگریٹ کی اسمگلنگ کو ناکام بنا دیا۔ ملزم عبد المنان ولد محمد ایوب کو گرفتار کر لیا۔ ملزم کے قبضے سے 1200 ڈنڈے نان کسٹم سگریٹ، کمپنی رائل پام پلیئر اور پلسٹینیم برآمد کر لی، جس کی کل مالیت 13,50,000 روپے بنتی ہے۔ بلیٹن کو آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتاتے چلے، چترال کیلاش قبیلے کا مذہبی تہوار چتر موس کیلاش وادی میں جاری ہے۔ کیلاش کی تینوں وادیوں رمبور، بریرا اور بمبوریت میں مذہبی تہوار منایا جا رہا ہے۔ مذہبی تہوار میں مختلف رسومات کی ادائیگی کا سلسلہ جاری ہے۔ فیسٹیول میں شارا بیرک کی ایک رسم ادا کی گئی۔ گندم سے بکری، مارکھور، دمبے اور مختلف جانوروں کے مجسمے تیار کیے گئے۔ ٹورزم پولیس کے جوان فیسٹیول کے دوران سیاحوں کو ہر قسم کی سہولیت فراہم کر رہے ہیں۔ DG ٹورزم اتھارٹی تاشفین حیدر ٹورزم پولیس لواری ٹنل اور کیلاش کو جانے والے راستوں پر ڈیوٹی سر انجام دے رہے ہیں۔ تاشفین حیدر۔ بلیٹن کو آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتاتے چلے، چنیوٹ سے رانا تجمل وسیم کی رپورٹ کے مطابق مولانا محمد فیض نذیر محروم کی یاد میں جامعہ مسجد زبیدہ میں تعزیتی سیمینار کا انعقاد۔ ضلع بھر کے علماء کرام، وکلاء اور مختلف شعبہ جات سے تعلق رکھنے والے افراد کی کثیر تعداد میں شرکت۔ محروم کی دینی اور ملی خدمات پر انہیں زبردست خراج عقیدت کیا گیا۔ قرآن خوانی کے بعد شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے مولانا شبیر احمد عثمانی، مولانا محمد خلیل احمد اشرفی، قاری شبیر احمد عثمانی، مولانا مفتی لال جوہر خان، حافظ مقبول احمد، مولانا صاحبزادہ محمد مجاہد فیض نذیر و دیگر علماء کرام نے کہا کہ جامعہ فیض العلوم العربیہ مولانا محمد فیض نذیر کی وفات سے اہل چنیوٹ ایک مخلص لیڈر سے محروم ہو گئے ہیں۔ مرحوم نے اپنی ساری زندگی دین اسلام اور ختم نبوت کے لیے وقف کر رکھی تھی۔ ان کی خدمات کو رہتی دنیا تک یاد رکھا جائے گا۔ آخر میں مرحوم کے درجات کی بلندی کے لیے خصوصی دعا کی گئی۔ بلیٹن کو آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتاتے چلے، چنیوٹ سے رانا تجمل وسیم کی رپورٹ کے مطابق جامعہ مسجد حلیمہ سرور میں شان سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کانفرنس کا انعقاد کیا گیا، جس کے منتظمین چودھری سجاد نعیم چوہان ظفر سرور، ڈاکٹر زاہد یاسین کے مہمان گرامی قاری شاہد پارسا، رانا تجمل حسین اور مہمان خصوصی حضرت علامہ مفتی شوکت سیالوی۔ عوام نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ قاری شاہد نے نعت کی سعادت حاصل کی اور شان سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شان فضائل بیان کیے۔ علامہ مفتی شوکت سیالوی نے اپنے خطاب میں کہا کہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے مال و دولت اسلام کے لیے وقف کر کے مثال قائم کر آپ وفا کے پیکر تھے اور مسلمانوں کے لیے مشعل راہ۔ ان کے کردار کو سامنے رکھتے ہوئے عمل کر کے اپنی دنیا اور آخرت سنوار سکتے ہیں۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ دیکھتے رہیں MB نیوز، کیونکہ MB نیوز ہے ملین براڈ کاسٹنگ نیوز نیٹ ورک۔